आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में आप जानेंगे मक्का में शिर्क की इब्तिदा किस तरह से हुई। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इसमें चले जाने के बाद दोबारा से शिर्क किस तरह से मक्का में दाखिल हुआ और जमजम की खुदाई किस तरह से दोबारा से हुई, क्योंकि हज़रत इब्राहीम के बाद वो जमजम जो है उसका कुआं कहीं पर छुप गया था। अल्लाह ताला ने किस तरह से इसकी खुदाई करवाई, इंशाल्लाह वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। मक्का में न जाने कितने इनकलाब आए और गुजर गए, न जाने कितनी नस्लें आईं और मिट गईं, न जाने कितनी कौमें हुक्मरान हुईं और बेदखल हो गईं। यहाँ तक के बाग दौड़ कुसई के हाथ में आई। ये कुलाब के बेटे थे और इस्माइली खानदान से थे। कुरैशी रिश्तेदारों और अजीजों ने भी साथ दिया और हर तरह से इनका ताउन किया। मक्का में अब तक खैमे ही खैमे थे, अमारतों का नाम निशान न था। किसी में ये हिम्मत न थी कि सरजमीन काबा में कोई घर तामीर करे या कोई और अमारत बनवाए जो बैतुल्लाह से ऊंची हो। कुसई पहले शख्स थे जिन्होंने ये हिम्मत की। उन्होंने एक अमारत बनवाई और इसका नाम दारुन नदवा रखा। वहाँ जो अशराफ मक्का थे जमा होकर शहरी मसाइल पर गौर करते और अहम मामलात में इनसे मशवरा भी लेते। वहीं पर मुकदमात के फैसले भी होते और शादी ब्याह के मसाइल भी तय होते थे। फिर कुसई ने कुरैश को भी अमारत बनाने का हुक्म दिया। अब इसके बाद काबा के आसपास अपने घर तामीर करने का हुक्म दिया। अलबत्ता बीच में बहुत काफी जगह छोड़ी कि हाजी आए तो तवाफ वगैरह में किसी किस्म की जहमत ना हो। कुसई ने अपने दौर में बड़े बड़े काम किए जो एक जमाना तक याद रखे गए। मशर हराम इन्हीं की इजाद थी, जिस पर हज के दिनों में चिराग जलते थे। इन्हीं ने तमाम कुरैश को जमा किया और तकरीर की, भाइयों काबा की जियारत के लिए हाजी न जाने कहां कहां से आते हैं, सैकड़ों हजारों मील का फासला तय करके आते हैं। भाइयों, इनकी मेजबानी करना तुम्हारा फर्ज है। फिर इस सिलसिले में इन्होंने दो ओहदे कायम किए, सकाया और दूसरा ओहदा जो था वो रिफादा था। सुकाया का काम था हाजी आए तो इनके लिए मीठे पानी का इंतजाम किया जाए। चाय जमजम पड़ चुका था, इसलिए पानी कमयाब भी था, बहुत दूर दूर से लाना पड़ता था। नबीद वगैरह का भी इंतजाम इनके सुपुर्द था, जो अरबों की खास चीज है। रफादा कुरैश के एक सालाना रकम के हवाले से था। जब रकम मुकर्रर कर दी जाती थी जिससे मिना और मक्का में हाजियों की जियाफत की जाती थी और इनके जिम्मे इसी का इंतजाम था। काबा से मुताल्लिक एक ओहदा कायम किया, इसका नाम हजाबा रखा। जो इस ओहदे का जिम्मेदार होता वही काबा का कलीद बरदार होता। काबा से मुताल्लिक सारे काम इसी के सुपुर्द होते थे। कोई काबा के अंदर जाना चाहता हो तो पहले इससे इजाजत लेना पड़ती थी। इसकी इजाजत के बगैर अंदर जाना मना था। ये तीनों ओहदे अरबों के नजदीक बहुत मोहतरम थे। अगर किसी को इसमें से कोई ओहदा मिल जाता, किसी ओहदे में दूसरे का शरीक हो जाता, तो तुम्हारे खुशी के वो फूले ना समाता। समझता गोया इसे किसी अकलीम की बादशाहत मिल गई है। यही वजह है कि कुसई ने अपने सारे ओहदों को अपने लिए मखसूस कर रखा था। ये ओहदे तो हज और काबा से मुताल्लिक थे, इसके अलावा और भी कई ओहदे थे जो सब कुसई के हाथ में थे। फिर जब वो बूढ़े हो गए, सारी जिम्मेदारियों का भार उठाना दुश्वार हुआ, तो इन्होंने ये तीनों ओहदे अब्दुद्दार के सुपुर्द कर दिए, जो कुसई के सबसे बड़े बेटे थे। बाद में ये ओहदे अब्दुद्दार से इनके बेटों में मुंतकिल हुए। कुसई के एक बेटे थे अब्द मुनाफ, चूंकि इसकी औलाद असर और रसूख में अब्दुद्दार के औलाद से बड़ी हुई थी, इसीलिए इन्होंने फैसला कर लिया कि चचेरे भाइयों से इन ओहदों को छीनने का। चुनांचे बड़ी कश्मकश रही। खानदान अब्दुद्दार के ओहदे हवाले करने से इनकार करता रहा और जंग की तैयारी शुरू हो गई। लेकिन फिर सुलह हुई और तय हुआ ये ओहदे दोनों में तकसीम होंगे। तकसीम हुई तो आले मुनाफ के हिस्से में सकाया और रफादा आया। अब्द मुनाफ के एक बेटे का नाम हाशिम था। ये भाइयों में सबसे बड़े थे, कौम में हर दिल अजीज थे, मालो दौलत में भी बहरामंद थे, इसलिए ये दोनों ओहदे इन्हीं को मिले। हाशिम बहुत दर्दमंद, गरीब पर रहम दिल इंसान। यही वजह है कि दादा की सुन्नत इन्होंने जारी रखी। हाजियों के लिए खाने का इंतजाम किया। न सिर्फ हाजियों के लिए इंतजाम करते बल्कि मक्का के गरीबों का भी बहुत ख्याल रखते। इन्होंने अहले मक्का की माली हालत बेहतर करने के लिए भी तदबीरें सोची। इसका बंदोबस्त किया कि साल में 2 बड़े ताजिर काफिले जो है वो बैरून मुल्क जाएंगे और वहाँ तिजारत करेंगे। हर साल एक काफिला गर्मियों में जाता और एक सर्दियों में जाता। गर्मियों में शाम की तरफ जाता और सर्दियों में यमन की तरफ जाता। इन्हीं ने रूमी बादशाह से इजाजत हासिल की कि कुरैश इस मुल्क में सामान तिजारत लेकर जाएंगे और इन पर किसी किस्म का कोई टैक्स ना लिया जाएगा। हब्श के बादशाह निजाशी ने भी इस किस्म का फरमान हासिल किया। अरब में रास्ते गैर महफूज थे, हर आन लुट जाने का खतरा था। हाशिम ने इस पेश नजर दौरा किया और मुख्तलिफ कबीलों में जा जाकर इनसे मुआहदा किया कि कुरैश का कोई काफिला गुजरे तो इसको वो नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। इस एहसान के बदले कुरैशी काफिले इस कबीले
قبیلے میں خود جائیں گے اور ان کی ضروریات کی چیزیں لے جائیں گے اور ان سے خرید و فروخت کریں گے۔ یہی وجہ ہے عرب میں اگرچہ غارت گری کا بازار گرم تھا مگر قریش کا قافلہ ہمیشہ محفوظ رہتا۔ اسی طرح انہوں نے مختلف قبیلوں اور ملکوں سے سیاسی اور تجارتی معاہدے بھی کیے۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ مکہ میں زبردست قحط پڑا۔ ہاشم نے اس موقع پر شوربہ میں روٹیاں چورا کی اور لوگوں کو کھلائیں۔ اس وقت سے ان کا نام ہاشم پڑ گیا۔ حشم کے معنی ہے چورا کرنا، ہاشم کے معنی ہے چورا کرنے والا۔ انہوں نے اس سال ہاشم تجارت کے لیے شام گئے۔ سال تاجروں کا پورا قافلہ تھا۔ پھر واپس ہوئے تو یثرب مدینہ سے گزر ہوا۔ قافلہ میں کچھ تاجر یثرب کے بھی تھے جن کو وہاں کی ایک عورت نے اپنا مال تجارت دے کر بھیجا تھا۔ قافلہ یثرب پہنچا تو وہ عورت اپنے تاجروں کے پاس آئی اور سفر کی رودات پوچھنے لگی کہ کیا بیچا، کیا خریدا۔ باتوں سے ایسا لگتا تھا کہ کوئی بہت ہی ہوشیار اور تجربہ کار اور با تدبر خاتون ہے۔ ہاشم یہ سب دیکھ رہے تھے اور دل ہی دل میں ان کی فراست کی داد دے رہے تھے۔ ان کی ذکاوت اور فطانت اور چہرے پر شرافت اور سنجیدگی کا نور دیکھ کر وہ مسحور ہو رہے تھے۔ پھر ان تاجروں سے پوچھا وہ کون ہے۔ جواب ملا نام ان کا سلیمہ ہے اور باپ کا نام عمر ہے۔ خزرج کا ایک خاندان ہے، بنی نجار، یہ اسی خاندان میں سے ہیں۔ انہوں نے پوچھا کیا یہ شادی شدہ ہیں؟ جواب ملا نہیں، البتہ یہ اپنے یہاں کی بہت معزز خاتون ہے، اس لیے چاہتی ہیں کوئی ایسا شوہر مل جائے جس کو بالکل آزاد رکھے، اپنی آزادی کو مجروح نہیں کرنا چاہتی اور نہ ان کو گوارا ہے۔ ہاشم نے کہا پوچھو کیا مجھے پسند کریں گی؟ پوچھا گیا تو فوراً تیار ہو گئی اور اسے لے کر مکہ چلے گئے۔ وہاں ایک زمانہ تک دونوں ساتھ رہتے رہے۔ پھر وہ یثرب لوٹ آئی اور وہاں ان کے یہاں ایک لڑکا پیدا ہوا جس کا نام انہوں نے شیبہ رکھا۔ اس کے بعد کئی سال گزر گئے۔ پھر ایک سال گرمی کا تجارتی قافلہ چلا تو ساتھ ہاشم بھی گئے۔ شام میں ایک مقام ہے غزہ، وہاں پہنچ کر ہاشم کا انتقال ہو گیا، لہٰذا اب سارے عہدے مطلب کے ہاتھ میں آ گئے کہ یہ ان کے بھائی جو تھے، شیبہ مطلب کے بھتیجے تھے، یہ یثرب میں ماں کے پاس یعنی سلمہ کے پاس ہی رہ گئے تھے۔ اب مطلب کو اس کی فکر ہوئی، انہوں نے طے کیا کہ بھتیجے کو مکہ میں لائیں گے اور یہی ان کا ددیال بھی ہے، یہی باپ کا پورا خاندان تھا۔ چنانچہ مطلب اس غرض سے یثرب گئے۔ بھابھی سلمہ سے ملاقات ہوئی تو بولے میرا بھتیجا بڑا ہو چکا ہے، ہاتھ پیر مضبوط ہو چکے ہیں، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ اب اسے اپنے ساتھ لے چلوں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم قوم میں حسب نسب کے اعتبار سے نمایاں ہیں، وہاں جو عزت اس کو ملے گی یہ بیچارہ اس سے محروم رہے گا، بیچارہ پردیس میں پڑا ہے۔ سلمہ نے کہا کہ اس کی جدائی میرے لیے موت ہے، لیکن یہ بھی مجھے پسند نہیں کہ وہ اپنے بزرگوں سے جدا رہے، ذرا پوچھو دیکھو خود اس کی کیا خواہش ہے۔ مطلب نے بھتیجے سے پوچھا، جواب ملا جب تک ماں کی اجازت نہ ہو میں کہیں نہیں جا سکتا۔ سلمہ نے مطلب کا اصرار دیکھا تو تیار ہو گئی اور کلیجے پر پتھر رکھ کر اجازت دے دی۔ چنانچہ مطلب نے 3 دن مہمان بننے کے بعد پھر چوتھے دن شیبہ کو ساتھ لے کر مکہ روانہ ہو گئے۔ اس وقت شیبہ کی عمر 8 برس تھی، دونوں ایک ہی اونٹ پر سوار تھے، مطلب آگے تھے اور شیبہ پیچھے تھے۔ مکہ میں داخل ہوئے تو لوگوں نے یہ گمان کیا کہ یہ مطلب کا غلام ہے جسے کہیں باہر سے وہ لے کر آ رہے ہیں۔ چنانچہ دیکھتے ہی انہوں نے شور مچایا، مطلب غلام لائے ہیں، مطلب غلام لائے ہیں، کیا تم نے مطلب کا غلام دیکھا؟ دیکھو دیکھو مطلب کا غلام۔ مطلب اس طرح کی آوازیں سننے لگے اور بولے اہل قریش تم بھی عجیب لوگ ہو، یہ تو میرا بھتیجا ہے، بڑے بھائی ہاشم کا بیٹا، یثرب میں تھا وہاں سے لے کر آ رہا ہوں۔ لیکن یہ نام جو بھی ساختہ زبانوں پر آ گیا اصل نام پر غالب آ گیا۔ ماں نے ان کا نام شیبہ رکھا تھا، وہ اسی نام سے مشہور تھے، لیکن اب اصل نام کو کسی نے یاد نہ رکھا اور اسی وقت سے وہ عبد المطلب یعنی غلام مطلب ہو گئے۔